बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। माशाअल्लाह तबारक व तआला। गुज़िश्ता दर्स के अंदर हमने मुस्तक़बिल का बयान पढ़ा, जिसके तहत तारीफ़, कायदा, गर्दाने, सवालात व जवाबात और तमरीन हल की। आज हम सबक नंबर 13 का आगाज़ करेंगे, जिसके तहत अम्र का बयान हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले तारीफ़ देखेंगे, उसके बाद अम्र का जो एक कायदा है जिसके अंदर थोड़ी तफसील है उसको भी समझेंगे। तो आप मुकम्मल तवज्जो को मबजूल रखें ताकि कहीं पर भी किसी तरह की भी आजमाइश का सामना ना करना पड़े। सबक नंबर 13 अम्र का बयान। पहले तारीफ़ देखिएगा। फ़ेल अम्र वो है जिससे किसी काम का हुक्म दिया जाए, यानी फ़ाइल मुखातब से सामने वाले से किसी काम को तलब किया जाए। जैसे मैंने कहा कि ज़ैद पानी ले आ, तो ज़ैद से पानी को तलब किया गया, उसको पानी लाने का हुक्म दिया गया। तो इस तरह हज़ारों लाखों मिसालें हैं, आप देख सकते हैं। कायदा देखिएगा, मुज़ारे से पहले बा दाखिल करके अम्र बनाते हैं और वाहिद हाजिर के सीगे से या दूर कर देते हैं। ये उसूल याद रखिएगा। आप मुज़ारे से पहले लगाते हैं तो मुज़ारे का कायदा भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है, मुज़ारे से पहले बा दाखिल करते हैं और जो एक सीगा वाहिद हाजिर का होता है उस सीगे से या दूर कर देते हैं। अब ये कायदा भी मुकम्मल नहीं हुआ, बल्कि ये दो फ़ायदे हैं, ये भी कायदे में ही शामिल हैं। फ़ायदा नंबर 1, कभी गायब और मुतकल्लिम के सीगों में बजाय बा के बायत के लगा देते हैं। ये सिर्फ गायब और मुतकल्लिम के सीगों में ऐसा होता है कि बा लाने के बजाय बायत के लगा देते हैं। वो सारा आप गर्दानों से और मिसालों से समझ जाएंगे इंशाअल्लाह, मुझे उम्मीद है। दूसरा फ़ायदा, फ़ेल पर जब बा दाखिल हो तो पहला हर्फ देखें। ऊपर हमने बता तो दिया कि मुज़ारे से पहले बा लेकर आएंगे, लेकिन बा पर क्या पढ़ेंगे? बा पढ़ेंगे, बू पढ़ेंगे या बी पढ़ेंगे? तो इस फ़ायदे के अंदर वही चीज़ बताने जा रहे हैं कि हम बा पर क्या पढ़ेंगे। तो फ़ेल पर जब बा दाखिल हो तो पहला हर्फ देखेंगे, यानी फ़ेल का पहला हर्फ हम देखेंगे कि उस पर क्या है। अगर उस पर पेश हो तो बा को भी पेश पढ़ेंगे। इसकी मिसालें भी आएंगी इंशाअल्लाह। वरना ज़ेर पढ़ेंगे, यानी अगर बा हमने दाखिल किया और उसके बाद वाले हर्फ पर पेश है तो बा को भी हम जो है पेश के साथ ही पढ़ेंगे। और अगर पेश नहीं है तो या तो ज़ेर होगा या ज़बर होगा। तो ज़ेर हो तो ज़ेर ही पढ़ना है, अगर ज़बर है तब भी ज़ेर ही पढ़ना है। यानी ज़बर और ज़ेर हो तो दोनों सूरतों में ज़ेर ही पढ़ेंगे, वरना ज़ेर, ये इन्होंने बता दिया। और जब इस्म पर आए तो हमेशा ज़बर पढ़ेंगे। यानी अगर बा को हम इस्म पर दाखिल करें तो फिर इस सूरत में हमेशा ज़बर पढ़ा जाएगा। ठीक है, ये चंद चीज़ें यहाँ पे अर्ज़ की गई हैं और बाकी सवालात जवाबात थे और तमरीनों में, गर्दानों में आप इंशाअल्लाह सारी चीज़ें समझ लेंगे। गर्दाने देखेंगे। गर्दान अम्र हाजिर, अम्र मारूफ़। तो अभी हाजिर या गायब की तखसीस नहीं है, चूँकि सारे इसमें सीगे ज़िक्र किए जा रहे हैं। तो गर्दान अम्र मारूफ़। सीगा वाहिद गायब, बायत के परवरद चाहिए कि वो पाले, तो परवरद ही पढ़िएगा इसको, क्योंकि मुज़ारे से पहले यहाँ पे दाखिल करते हैं, मुज़ारे पर दाखिल करते हैं। बायत के परवरंद चाहिए कि वो पालें, भी परवर तू पाल। चूँकि परवरदन है ना, तो पा पे ज़बर है। तो ऊपर बताया था कि अगर फ़ेल के पहले हर्फ पर ज़बर है तब भी ज़ेर ही पढ़ना है। तो बी परवर तू पाल, बी परवरे तुम पालो, बायत के परवरम चाहिए कि मैं पालूँ। ठीक है, तो सीगे के साथ चलेंगे हम। सीगा जमा गाजिर, बी परवरे तुम पालो। सीगा वाहिद मुतकल्लिम, बायत के परवरम चाहिए कि मैं पालूँ। सीगा जमा मुतकल्लिम, बायत के परवरे चाहिए कि हम पालें। ओके, ये मारूफ की गर्दान होगी। मजहूल की गर्दान भी देख लीजिएगा। गर्दान अम्र मजहूल। सीगा वाहिद गायब, बायत के परवरदा शवद चाहिए कि वो पाला जाए। सीगा जमा गायब, बायत के परवरदा शवंद चाहिए कि वो पाले जाएं। सीगा वाहिद हाजिर, परवरदा शव तू पाला जा। ठीक है, तो ये आपको मजहूल के मुतालिक समझना पड़ेगा। यहाँ पे दाल कटा हुआ है, ठीक है, परवरदा शबद है असल में, और ऊपर आपने देखा था कि शुद्ध था। तो हमने पहले ही अर्ज़ किया था कि कुछ बहसों के अंदर शुद्ध आता है मजहूल में, कुछ में शबद आता है, ये गौर से देख लें। तो सीगा वाहिद हाजिर, परवरदा शबद तू पाला जा। सीगा जमा हाजिर, परवरदा शवेद तुम पाले जाओ। सीगा वाहिद मुतकल्लिम, बायत की परवरदा शवम चाहिए कि मैं पाला जाऊँ। सीगा जमा मुतकल्लिम, बायत की परवरदा शवे चाहिए कि हम पाले जाएं। ओके, तो ये दोनों गर्दानें हो गई।
معروف کی بھی ہوگی ماشاءاللہ اور مجہول کی بھی ہوگی۔ اب کچھ سوالات ہیں یہاں پہ، ان کو بھی دیکھ لیجئے گا۔ سوال نمبر 1، امر جو ہے کس طرح بناتے ہیں؟ تو ہم نے بتایا تھا کہ مضارع سے پہلے با داخل کر کے امر بناتے ہیں، یہ اوپر دیکھ لیں آپ، اور واحد حاضر کے صیغے سے یا دور کر دیتے ہیں۔ یہ صحیح معنی میں امر کا قاعدہ ہے۔ باقی دو فائدے بھی ذکر کیے تھے، ان کو بھی آپ یاد کر لیجئے۔ سوال نمبر 2، امر غائب اور امر حاضر میں کیا فرق ہے؟ تو آپ کو پہلے ہی پتا ہے کہ امر غائب میں پرورد سے پہلے بایت کے لے کر آتے ہیں، ٹھیک ہے، اور حاضر کے جو صیغے ہوتے ہیں تو ان کے اندر صرف با لے کر آتے ہیں۔ یہ آپ گردان سے ہی فرق کر سکتے ہیں، دیکھیں سب میں یہاں پہ لکھا ہوا ہے، یہاں پہ بایت کے ہیں غائب میں اور حاضر میں با ہے، تو یہ فرق بھی ہو گیا، ٹھیک ہے۔ امر کی با کو کہاں پیش اور کہاں زیر پڑھتے ہیں؟ تو یہ بھی سوال ہے، اس کو توجہ سے آپ نے اگر اوپر پڑھا ہوگا تو بالکل آسانی سے جواب دے سکتے ہیں۔ ہر سوال کا یہی حال ہے کہ اگر آپ توجہ سے پڑھیں گے تو اس کا جواب آپ دے دیں گے۔ تو امر غائب میں جو ہے امر کی با کو کہاں پیش اور کہاں زیر پڑھتے ہیں؟ تو پیش وہاں پڑھتے ہیں جہاں پر فعل کا پہلا حرف پر پیش ہوتا ہے، اور دوسری صورت میں یعنی اگر پیش نہیں ہے تو زیر پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جب اسم پر با آتا ہے تو پھر اس کو آپ زبر پڑھتے ہیں۔ یہ سوال نمبر 4 بھی کے تحت آ گیا ہے۔ دیکھیں سوال نمبر 4، اسم پر جو با آتی ہے اسے کیا پڑھتے ہیں؟ تو اسم پر جو با آتی ہے اس پر زبر پڑھتے ہیں، ابھی اوپر ہم نے جواب دے دیا تھا۔ سوال نمبر 5، بایت کے آوردہ شوند کیا صیغہ ہے؟ ٹھیک ہے، تو بایت کے لگا ہوا ہے، نون ڈالے یہاں پہ شوند کے آخر میں، جمع غائب کا یہ صیغہ ہو گیا۔ معنی کیا ہے؟ تو چاہیے کہ وہ لائے جائیں، آوردن مانے لائنا، بایت کا آوردہ شوند یہ جمع غائب کا صیغہ ہوا، اور معنی کیا ہوا اس کا؟ چاہیے کہ وہ لائے جائیں۔ سوال نمبر 6، چاہیے کہ وہ بلائے جائیں، اس کی فارسی بناؤ۔ چاہیے کہ وہ بلائے جائیں تو یہ جمع غائب ہے، بایت کے لے کر آئیں گے تلویدن مانے بلانا، اور نون ڈال لائیں گے شود میں، بایت کے تلویدہ شوند، ٹھیک ہے۔ آگے ونویس کیا صیغہ ہے؟ ترجمہ کرو۔ تو ونویس یہ واحد حاضر کا صیغہ ہے، امر ہے، معنی ہوگا تو لکھ۔ سوال نمبر 8، تو پہچانا جا، اس کی فارسی بناؤ۔ شناختہ شو، ٹھیک ہے، پہچانا جا تو شناختہ شو، ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ 8 سوالات یہاں پہ ہم نے حل کیے۔ 2 تمرینیں ہیں، ان کو بھی تیزی سے دیکھ لیجئے گا، 2-3 جملوں کا تجزیہ کریں گے اور باقی ہم آگے پڑھیں گے۔ بایت کے خوانند چاہیے کہ وہ پڑھیں۔ بنویس بہت آسان ہے، بس آپ دیکھ لیں غائب ہے یا حاضر ہے اسی حساب سے ترجمہ کر دیں۔ ونوی سید، ٹھیک ہے، تم لکھو۔ بایت کے شناختہ شوم چاہیے کہ میں پہچانا جاؤں۔ بنوش تو پی، بایت کے خوریم چاہیے کہ ہم کھائیں، چاہیے کہ ہم کھائیں۔ بایت کے تلویدہ شوند چاہیے کہ وہ بلائے جائیں۔ بایت کے امرزیدہ شود چاہیے کہ وہ بخشا جائے۔ بایت کے تلویدہ شوند کا ترجمہ ہو گیا چاہیے کہ وہ بلائے جائیں۔ اب میں تجزیہ نہیں کر رہا ٹائم کی وجہ سے، آپ باقی اپنے حساب سے دیکھ لیں۔ نون ڈالا گیا، شوند ہے، مجہول ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایک جملہ یہاں پہ چھوٹ گیا تھا، بی بخش، بی بخش مطلب تو بخش، تو معاف کر۔ بایت کے امرزیدہ شبد چاہیے کہ وہ بخشا جائے۔ بگوئے تم کہو، بایت کے خوانیم چاہیے کہ ہم پڑھیں۔ بایت کے پسندیدہ شوند چاہیے کہ وہ پسند کیے جائیں۔ بھی پرور تو پال، بہت آسان ہے، بہت آسان ہے۔ فارسی بناؤ۔ تم کھاؤ، تو یہ جمع حاضر ہے، تم کھاؤ، خوردار مانے کھانا، باخورید تم کھاؤ، چاہیے تم کھاؤ، چاہیے کہ ہم پئیں، تو ہم پئیں یہ جمع متکلم ہے، اور اس میں بھی ہم بایت کہلاتے ہیں۔ تو تجزیہ کر لیں آپ، میں صرف فارسی بناتا ہوں۔ تم کھاؤ باخورید، چاہیے کہ ہم پئیں، بایت کے نوشیم چاہیے کہ وہ تعریف کیا جائے، یہ مجہول ہو گیا، ٹھیک ہے۔ بایت کے ستودہ شبد تو پڑھ، یہ خالی حاضر ہو گیا۔ بخواں چاہیے کہ وہ لکھیں، بایت کے نویسند یہ جمع غائب ہو گیا۔ چاہیے کہ تم بھیجے جاؤ، بایت کے فرستادہ شوید، ٹھیک ہے، یاد آ گئی، تو یہ جو ہے جمع حاضر ہو گیا۔ چاہیے کہ میں کہوں، بایت کے گویم چاہیے کہ وہ مقرر کیا جائے۔ بایت کے گماشتہ شبد تم بخشو، بھی بخشید، اور چاہیے کہ ہم پوچھے جائیں، بایت کے پرسیدہ شویم۔ تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں ہماری فارسی بھی مکمل ہو گئی، اردو کی فارسی اور فارسی کی اردو دونوں بن گئی ہیں۔ تو جتنے بھی یہاں پہ ٹاسک دیے ہیں اس کو کمپلیٹ فرما لیں، کل یہاں سے ہم آگے چلیں گے انشاءاللہ۔ اس کی تیاری مکمل کر کے آئیں، کاپی پہ لکھ کے لائیں۔
کل نہیں کا بیان ہم پڑھیں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔